बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। काफ़ी शिद्दत आ गई उन इख्तलाफात में, उस ख़ानदानी लड़ाई में, और जो कि तहरीक इंसाफ के अंदर जारी है। टूट फूट हो चुकी है, इसमें भी कोई शक नहीं है। अब जो पुराने लोग हैं वो खुलकर सामने आ गए। अकबर एस बाबर के बाद जो इमरान खान के एक और करीबी रिश्तेदार हैं, तो उन्होंने भी आज जो है वो ऐलान किया है कि ये जो इंतखाबात होने जा रहे हैं, पार्टी इलेक्शन, इनकी कोई हैसियत नहीं होगी और ये इंतखाबात नहीं होंगे, सिलेक्शन होगी। और उन्होंने इलेक्शन कमीशन से बाज़ाब्ता तौर पर मुतालबा किया है कि वो इसका नोटिस ले। फिर पार्टी के अंदर एक जंग जो जारी है, फिर ख़ानदान के अंदर वो एक ऑडियो लीक हुई है लतीफ़ खोसा की और बुशरा पीरनी की, वो भी आपके सामने जो है वो आ चुकी है। और लतीफ़ खोसा ने इस ऑडियो को माना है। आज जब उनसे सवाल हुआ कि आपकी और उसकी हुई है, तो उन्होंने कहा, ऊपर से ये नहीं कहा कि मेरी नहीं, उन्होंने कहा जी इसकी तहकीक होनी चाहिए और ये तो अदालत में केस चल रहा है कि ऐसी ऑडियो कौन लीक करता है, उसका पता चलाना चाहिए, और जो इसको रिकॉर्ड करते हैं उनको बेनकाब होना चाहिए। वो एक ये कह गया, लेकिन उन्होंने इसको मना नहीं किया। लेकिन नज़र ये आ रहा है, उससे हमारा जो वीलॉग गुज़श्ता दिनों था, मेरा ही इसी जो हमारा यूट्यूब चैनल है न्यूज़ टू यू के ऊपर, मैंने ये बात कही थी कि ये बुशरा बीबी और इनके दरमियान बहुत ज़्यादा लड़ाई है, इख्तलाफ है। तो मेरी उस चीज़ की जो है वो हो गई है, तस्दीक हो गई है। और ये ऑडियो लीक में जो बुशरा बीबी कह रही है, और बड़ा हंस हंस के कह रही है, तो ये भी आप अंदाज़ा लगा लें कि उसको तो किसी किस्म की कोई परवाह नहीं है, क्योंकि मसूफ़ा जिस एजेंडे पर आई थी वो एजेंडा वो अब भी आगे बढ़ा रही हैं। पहले तो देखें ना कि उन्होंने पार्टी के ऊपर इमरान खान के पुख्ता प्लान के तहत शादी की, 1 जनवरी 2018 को शादी इद्दत के दौरान कर ली, और ये इमरान खान को बेवकूफ़ बनाया कि जनाब आप से शादी, आपसे मेरी 1 जनवरी को शादी होगी तो आप वज़ीर आज़म बनेंगे। बन गए जी वज़ीर आज़म। उसके बाद फिर जो लूट मार का एक बाज़ार गर्म हुआ, फराग होगी पिंकी जो गैंग था, इमरान खान उसमें शामिल हो गए, उस बुज़दार उसमें हिस्सादार एहसन जमील गुज्जर, तो ये सारे लोग आ गए उसमें। तो लूट मार दबा के तोशा खाना पूरा का पूरा जो है वो खाली कर दिया। और फिर 9 मई हो गया, फिर जनाब अदारों के ऊपर तनकीद हो गई, उसको वो खान साहब को फंसाते गए, तो वो फंसते गए। अभी भी जो उनकी आज ऑडियो लीक हुई है, उसमें एक बात जो है वो वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आ रही है कि अभी भी इस खातून का इमरान खान के ऊपर बहुत ज़्यादा असर रसूख है। वो कह रही थी ना कि मैंने तो कह दिया है इमरान खान को कि मेरे सारे जो केसेस हैं वो यही सुनेंगे, यही इन्हीं को, यानी कि लतीफ़ खोसा ही सुनेंगे, मैं तो उनको कह दिया। तो आगे से कह रहे हैं अच्छा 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 ठीक है जी चलो, तो वो उनको कह रहे हैं, तो वो बड़ा बोल रही थी, और फिर लतीफ़ खोसा के साथ कोई बदतमीज़ी की बात हुई है। अच्छा, इसमें जो एक बड़ा पहलू है कि देखें ना कैसे वो पहले जब एक ऑडियो आई थी, तो उसमें ये लोग बात करते थे कि जनाब ये, वो जब भी कोई बात होती थी वो कहती थी ना कि इसको गद्दारी से जोड़ दो, फलां से जोड़ दो। तो अभी इस ऑडियो में वो जहर वाली बात भी है कि वो जहर वाला जो उन्होंने कहा कि इमरान खान को जहर दिया जाएगा या उसको खाने के अंदर जहर दिया जा रहा है, इसको भी उन्होंने फैलाया, जानबूझ के फैलाया। ये देखे ना, ये पूरा एक बाकायदा प्लानिंग है, गेम है सारी, उसके तहत ये सारे मामला जो है ना वो चलते हैं। तो ये जो सिलसिला चल रहा है, इनका बुनियादी तौर पर मकसद इस मोहतरमा का यही है कि मेरा नहीं ख्याल कि ये इमरान, इनकी इनकी वजह से इमरान खान इस तरह की चीज़ों से बाहर निकलेगा। मेरे ख्याल में इमरान खान और फंसेगा और ये मोहतरमा उनको फंसा देंगी। ये तो लगता ही पूरी गेम। अब पार्टी के ऊपर कब्जे की एक जंग है, वो आतिफ खान जो कि खैबर पख्तूनख्वा है, वो उसने कहा जी मैं इधर वहाँ पे वर्कर कोऑर्डिनेशन नहीं होने दूंगा। वो एक सीनियर नायब सदर बनाया है, वो शेर अफजल मरवत, वो जो नया आया है वो वकील जो वड़गिया के नाम से मशहूर हुआ था, तो वो कह रहा जी नहीं मैं करूँगा और इमरान खान को शिकायतें लगाऊंगा। वो फिर बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन नामजद कर दिया। तो इमरान खान ने तो लगता है कि खुद ही अपने आप को माइनस कर लिया है, खुद ही कर लिया है। जब उन्होंने खुद ही कर लिया, जब जो शख्स ये कहता था कि तहरीक इंसाफ का नाम ही इमरान खान तहरीक इंसाफ है, तो उसने पार्टी तो दूसरों के हवाले कर दी। अब ये एक नई पार्टी के अंदर जंग जारी है, ये भी मैं आपको बता दूं को हर बंदा जो हर अहदेदार है वो दूसरे को कह रहा है जी ये इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में है, ये जनाब उनके। अच्छा, अभी बैरिस्टर गौहर के बारे में भी बातें शुरू कर देगी, वल्लाह आलम, लेकिन ये कहा जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है और वो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान को करीब लाएगा, मुज़ाकरात करेगा, तो वो जनाब फिर बातचीत तो इमरान खान जेल से निकल आएगा, मामला सीधे हो जाएंगे,
تو پھر جناب دوبارہ عمران خان جو ہے وہ آ جائے گا۔ لیکن جو میں نے کل بات کی تھی کہ وہ تو ایک ریٹائرڈ فوجی جرنیل کے ذریعے بھی وہ کوشش کر رہا تھا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی کی میں نے بات کی، تو ابھی تک کوشش کر رہا ہے، وہ تو معافیاں مانگ رہا ہے، ادھر سے کچھ نہیں ہو رہا۔ ادھر سے بالکل جو حافظ صاحب ہیں وہ جو بالکل وہ کہتا ہے جی نہیں کوئی معافی شافی نہیں ہے، جو اگر یہ 9 مئی والے جو ملزموں کو ہم نے جو ہے وہ چھوڑ دیا، مجرمان کو چھوڑ دیا، تو پھر جناب پھر ہر کوئی کل کو اٹھے گا اور جا کر جو ہے وہ فوجی اداروں پہ، فوجی تنصیبات پہ حملہ کر دے گا۔ وہ تو اس کی بات سننے کو تیار، لیکن اس کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر اب جو ہے وہ پرو اسٹیبلشمنٹ لوگوں کو آگے لایا جا رہا ہے تاکہ عمران خان کی جو سزائیں ہیں ان کو جو ہے ریلیف دیا جا سکے، اور آن بیہاف آف عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے بات کی جائے۔ چلیں بیرسٹر گوہر صاحب اگر یہ مانتے ہیں اور پھر اس کے لیے ان کو کھل کر سانحہ 9 مئی کی مذمت کرنا ہوگی، عمران خان کا جو بیانیہ ہے اسے ہٹنا ہوگا، تو پھر تو وہ چلو کوئی بات شاید وہ ہو جائے، لیکن اگر وہ اسی چیزوں کو آگے بڑھائیں گے تو پھر تو وہ چیزیں جو ہے وہ نہیں چل سکتی۔ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ دوسرا یہ دیکھیں نا، ان کا جو سوشل میڈیا بریگیڈ ہے وہ اتنا گندگی اور تعفن غلاظت پھیلا رہا ہے پی ٹی آئی کا، یوتھیوں کا، کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ اب وہ ایک خاتون آفیسر ہیں پنجاب کی، انوش مسعود، پڑھی لکھی، قابل، باصلاحیت ہے، وہ ان کو جناب ٹارگٹ کر دیا، اور کہ جی وہ 7 سال پرانی ایک ان کی وہ گھڑی پہن کے بیٹھی ہوئی ہیں، بھائی وہ رولکس کی پہنے، وہ راڈو کی پہنے، وہ سیکو کی پہنے، وہ اس میں تو آپ لوگوں کو کیا ہے؟ وہ کہا جی اتنے تو رشوت لے کر پہنے ہوئے۔ وہ 7 سال پرانی تصویر آج کے دور میں جوڑ دی، صرف اس وجہ سے کہ اس خاتون نے یہ کہا کہ عمران خان کے خلاف اتنے شواہد موجود ہیں کہ اگر ان کا مقدمہ ملٹری کورٹ میں نہیں بھی چلتا تبھی بھی ان کو سزا ہو جانی ہے، اور وہ خصوصی عدالتوں میں سزا ان کو ہو سکتی ہے، سزا دہشت گردی کی خصوصی عدالتوں میں ان کو سزا ہو سکتی ہے۔ یہ انہوں نے بات کی، تو اس میں ایسی کیا بات ہے؟ جیسے ہی انہوں نے یہ بات کی تو ان کی ٹرولنگ شروع کر دی۔ وہ خاندانی خاتون ہیں، پڑھی لکھی ہیں، تو وہ ان کو جناب انہوں نے چلانا شروع کر دیا۔ تو یہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ آپ جناب بغیر پڑھے، بغیر سوچے سمجھے ان چیزوں کو جو ہے وہ شروع کر دو، اور گندگی اور غلاظت اس کی فیملی کے بارے میں، اس کے بارے میں کہ اس نے کوئی آپ لوگوں کی طرح، جس طرح یہ فرح گوگی اور پنکی گینگ نے، عمران خان نے خود پورا توشہ خانہ ہی خالی کر دیا، اس نے تو اس طرح نہیں کیا۔ اس کا تو خاندانی بیک گراؤنڈ مضبوط ہے، وہ تو لوگ کہہ رہے ہیں جی بھائی وہ اس طرح کی ایک رولکس کیا، وہ تو 10 رولکس جو ہے وہ لوگوں میں بانٹ دے، اس کا وہ کھاتے پیتے کرانے سے وہ عمران خان نے تو ہمیشہ دوسروں کو کھایا ہے، تو یہ تو خاندانی فیملی ہے تو لوگوں کو کھنانے والی ہے۔ تو یہ تو بالکل غلط بات ہے کہ جناب آپ یہ اٹھیں، اور لیکن کیا کریں، یہ سوشل میڈیا کا پی ٹی آئی والا وہ تو پڑ جاتے ہیں بالکل، نہ کوئی ان کو کسی کی ماں بہن کا کوئی خیال نہیں ہے، اور اپنی باری آتی ہے تو ان کو اخلاقیات یاد آ جاتی ہے۔ تو یہ انتہائی افسوسناک اور بہت غلط باتیں جو ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں، کہی جا رہی ہیں۔ ان کی آپس کے اختلافات، ان کی پارٹی ٹوٹ کا شکار ہے، سمجھ حالی جاتی نہیں ہے، لیکن ایک ضد لگائی ہوئی ہے، جب چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، کوئی بھی ہو، حکومت ہو، کوئی اور ان کی مخالف پارٹی ہو، مخالف بندہ ہو، میں ہوں، بس ان کو یہ سمجھ ہے کہ بھائی یہ بندہ ہمارے حق میں بولے گا تو جنتی ہے، اگر وہ ہمارے حق میں نہ بولے گا تو خدا نخواستہ وہ جہنم میں جائے گا۔ یہ تو یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، جنت کے سرٹیفکیٹ بانٹتے پھر رہے کہ تحریک انصاف کی حمایت کرو تو تمہیں جنت ملے گی، خدا نخواستہ۔ یہ تو اس طرح کی یہاں تک ان لوگوں نے معاملات پہنچائے ہوئے ہیں، تو وہ اور پھر اندرون خانہ منت ترلے جو ہو رہے ہیں، جو معافیاں مانگی جا رہی ہیں، اس کی کہانی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ تو بات وہ کرنی چاہیے جو کہ حقیقت پر مبنی ہو، حقائق کے اوپر ہو، اور یہ لوگوں کی عزتیں اچھالنا، گھروں تک پہنچنا، اس طرح کی چیزیں کرنا، یہ اگر آپ کریں گے تو اس کا پھر جواب بھی اسی طریقے سے جو ہے نا وہ سامنے آئے گا۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔